उस रात वो सोई नहीं है, वो अपने शौहर के साथ फ़ोन पे रही और नेक्स्ट डे उसको पता ना चले और फिर अगले दिन जाके पता चले कि उसकी बेगम के टुकड़े किए गए। एक बेगम आपके साथ हंसते खेलते वहाँ से सऊदीया से पाकिस्तान आए, फिर आपके साथ हर 2 घंटे हर घंटे बाद फ़ोन पे बात करे और उस रात पूरी रात वो आपके साथ फ़ोन पे रहे, तो मुलव्वस है ये नहीं? क्योंकि आपको पता है वो प्रेग्नेंट थी और उसके बाद उसने वो देखा उसने और किसी को हाथ नहीं लगाने दिया, खुद गुस्ल दिया। फिर तबूत को बंद किया गया, तबूत में उसके टुकड़े लाए गए और उसके बाद जो सर था वो नहीं मिला। फिर जब सर मिला दोबारा तबूत खोल के सर को अंदर रखा गया, उसकी तदफीन को मुकम्मल किया। तदफीन करने के बाद अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दवाखाना की खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं डिजिटल प्लस। आज हमारे साथ स्ट्रॉन्ग उज़मा मौजूद है जो किसी तारीफ के मोहताज नहीं। ये ज़ारा केस इन्होंने सारा कवर किया, फैमिली के पास गई, ये वहाँ पर गई, फैमिली से सारी मुलाकात इनकी हुई, बात हुई, आखिर क्या हक़ाइक़ है इस मामले में, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसी है आपकी? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का एहसान। अच्छा, टुकड़े किए गए ज़ारा के और वो व्हाट्सएप तस्वीरें उसके शौहर को सेंड की गई हैं, क्या हक़ाइक़ है थोड़ा सा बताइए। सुनने में ये आ रहा है कि डिफरेंट लोग जो हैं वो डिफरेंट बात कर रहे हैं, लेकिन हम चूँकि वहाँ पे गए हैं और जाके मैंने खुद जो है उसके ताया जी से भी बात की, भाभीयों से बात की। उन्होंने कहा जी उसका शौहर हमें नहीं पता, खामोश है, सदमे में है। बेगम के टुकड़े, जब एक बेगम आपके साथ बात कर रही हो फ़ोन पे, पूरी रात वो आपके साथ बात कर रही हो, उसको क्या पता था कि ये मेरी बेगम की आखिरी रात है। उस रात वो सोई नहीं है, वो अपने शौहर के साथ फ़ोन पे रही और नेक्स्ट डे उसको पता ना चले और फिर अगले दिन जाके पता चले कि उसकी बेगम के टुकड़े किए गए। तो कौन बंदा है जो सदमे में नहीं आएगा? वो बहुत ज़्यादा सदमे में है और कोई भी बात नहीं कर रहा। इवन के जब उसके टुकड़े जो थे वो इकट्ठे किए गए और उनको उसने खुद गुस्ल दिया है और अपनी बेगम को पेट से पहचाना है, ज़ारा को। ये पहचान भी उसने खुद की है क्योंकि आपको पता है वो प्रेग्नेंट थी और उसके बाद उसने वो देखा उसने और किसी को हाथ नहीं लगाने दिया, खुद गुस्ल दिया। फिर तबूत को बंद किया गया, तबूत में उसके टुकड़े लाए गए और उसके बाद जो सर था वो नहीं मिला। फिर जब सर मिला दोबारा तबूत खोल के सर को अंदर रखा गया, उसकी तदफीन को मुकम्मल किया। तदफीन करने के बाद वो कह रहे वो बेहोश हो गया है, कब्र पे बैठ के रोता रहा है, वापस नहीं आ रहा था। वो उसकी भाभी बता रही थी कि वो कब्रिस्तान ही रहता है, जब भी उसको टाइम मिलता है वो जाके कब्र पे बैठ जाता है। ये छोटी बात नहीं है। एक बेगम आपके साथ हंसते खेलते वहाँ से सऊदीया से पाकिस्तान आए, फिर आपके साथ हर 2 घंटे हर घंटे बाद फ़ोन पे बात करे और उस रात पूरी रात वो आपके साथ फ़ोन पे रहे, तो मुलव्वस है ये नहीं? क्योंकि हम नहीं कह सकते। ये अब जब इन्वेस्टिगेशन होगी इसके पीछे कौन है, क्यों मारा गया, देखा जाए तो बात सारी क्लैरिटी इसमें हो गई है कि कहा यह जा रहा है कि उसके पास जेवर था, पैसे थे, रियाल थे, जिसका उन्होंने बिज़नेस करना था। उसने हसन कदीर ने कहा था कि मैं वापस आऊँगा फिर हम बिज़नेस करेंगे, तो पैसे उसके पास थे। यही लालच और रवस ननन जो थी उसके और जो सास है उसके दिल में था, उन्होंने उसके टुकड़े किए और इंसानियत शर्मा गई है। औरतें यानी कि एक ज़ारा तो ये थी ना जिसके टुकड़े कर दिए गए, कई ज़ारा जो घर में जुल्म सितम सह रही हैं। क्या इंसान इतना वहशी हो सकता है? कितनी ज़िंदगी है, 50 साल 60 साल 70 साल 100 साल 200 साल, एंड क्या है? कब्र। तो सिकंदर भी गया था तो हाथ खाली थे, तो अगर देखती तो मेरा इकलौता बेटा है, अल्लाह ने मुझे एक पोते से नवाजा है, अब दोबारा एक और जान आ रही है हमारे घर में, बेटी है ये बेटा अल्लाह की तरफ से, जो भी हमारे घर नन्हा मेहमान आ रहा है उसको ही आपने नहीं छोड़ा। किस तरीके से वो फील करें आप? मुझे जब वो फीलिंग आती है कि वो खौफ क्या था जब उसके ऊपर तारी था, जब उसकी इन्होंने टांगें पकड़ी। बताइएगा, जो बेटा था उसका 2.5 साल का, वो उस टाइम उधर मौजूद था जब उसकी माँ को मारा जा रहा था? बिल्कुल, शाफे पास था और वो नमाज़ पढ़ के फजर की, पहले उसने तहज्जुद पढ़ी है, फजर की नमाज़ पढ़ के वो लेटी है और उसके बाद उसकी आंख लग गई। पूरी रात वो अपने हस्बैंड के साथ बातें करती रही कि मुझे नींद नहीं आ रही, उसको मौत नज़र आ रही थी, उसको नींद क्या है। उसके बाद इन्होंने आके उसके, जब वो उसको कत्ल किया है तो उसका खून वगैरह निकला, फिर बच्चा रोना शुरू हो गया। फिर उसकी नंद ने खुद एतराफ़ नहीं किया कि मैं उसको उठा के बाहर ले गई हूँ, शाफे को उठा के बाहर ले गई। और उसके बाद फिर इन्होंने सारा प्रोसेस किया, गर्दन काटी, फिर कितनी देर लगी, कैसे उसके टुकड़े किए, बैगों में डाले, नाले में फेंके, सर को सिलेंडर पे जलाया जाके कहीं और किसी गांव में 4 किलोमीटर दूर। तो अगर देखा जाए तो मुझे नहीं लगता था कि वो इंसान भी थी। बस कि
ٹکڑے کیے گئے پھر جلایا بھی گیا. کیا سمجھتی ہیں پیسوں کا معاملہ یا کوئی اور معاملہ؟ بالکل یہ پیسوں کا معاملہ، لیکن اس کے پیچھے کوئی ماسٹر مائنڈ بیٹھا ہوا ہے جس نے یہ کہا تھا کہ اس کی انگلیاں بھی کاٹ دیں اور اس کا جو چہرہ ہے اس کو چھریوں کے وار کیے گئے ہیں. جب چہرے کو خراب کر کے پھر اس کو جلایا گیا. شناخت کو ختم کرنے کی کوشش کی گئی. لاہور سے جو اسپیشل پروفیشنل کسائی گیا ہے اس نے جناب اٹلی کا اس کو جھانسا دیا گیا کہ آپ کو اٹلی لے کے جائیں گے. 15,000 میں اس کی ڈیل ہوئی ہے جس نے جا کے یہ سارا کام تمام کیا ہے. عبداللہ جو ہے وہ جا کے وہ پھینکیا ہے. اور دیکھ لیں گلی سے لے کے نہیں گئے زارا کو. اس کی بھابھی نے بتایا کہ مجھے جب ہی پتہ چل گیا تو میں نے کہا تھا ان کی پیٹیاں چیک کریں. جب زارا کا والد گھر پہنچا ہے، جب اس کے ہسبینڈ نے فون کیا کہ زارا نہیں مل رہی، پھر وہ گھر پہنچا تو جا کے اس نے کہا کہ ان کی پیٹیاں چیک کریں. ایک پیٹی انہوں نے کھولنے نہیں دی، اس کے اندر اس ٹائم اس کا سر موجود تھا. اچھا یہاں پر دیکھا جاتا ہے ان کی باپیاں کہہ رہی تھی کہ اس کا جو اس کی ساس ہے زارا کی، وہ بتا رہی تھی کہ جو انگلیوں سے آپ اس قدیر کو اشارے کرتی ہو سب سے پہلے میں نے آپ کی یہ انگلیاں کاٹنی. بالکل اس نے یہ بتایا تھا پہلے کہ جس انگلیوں سے آپ اشارے کر کے محمد شافع کو بلاتی ہوں نا اپنے پاس، سب سے پہلے میں تمہاری انگلیاں کاٹوں گی. اور وہی ہوا ہے. اس نے انگلیاں کاٹیں، پھر ہاتھ کاٹے، پھر بازو، پھر پاؤں، گردن، کیا تھا جسم کے 1000 ٹکڑے انہوں نے کیے. اور اس کے بعد وہ جو ٹکڑے تھے سر اور بازو جو اتنے تھے وہ علیحدہ ایک پیمپروں کے شاپر میں ڈال کے ایک کچرے کے ڈھیر پہ پھینکے. جو 2 بیگ تھے ایک نالے میں اور ایک نالے کے ساتھ ہی ادھر جو تھا وہ ہینگ ہو گیا. اور اس کے بعد جو ہے وہ کس طریقے سے اگر 20 گھنٹے بھی گزر جاتے 15 گھنٹے تو زارا نہیں ملنی تھی. نالا پتہ نہیں کہاں بہا کے لے جاتا. ایک عورت اتنے ٹکڑے کر سکتی ہے دوسری عورت کی؟ آپ بھی ایک عورت ہے کہ اتنا بڑا دل ہوتا ہے عورت کا؟ توبہ استغفار. جب انسان میں شیطانیت آ جائے تو اس سے بڑا وحشی جانور کوئی نہیں. تو یہ جانوروں سے بھی بدتر ہے. ایک خالہ جس کو ماسی کہا جاتا ہے، ماں کے برابر ہوتی ہے، اس نے اتنا وحشیانہ ظلم اپنی بیٹی پہ کیا. سننے میں یہ آ رہا ہے کہ اس نے اپنی بیٹی بھی قتل کی ہوئی ہے. پتہ نہیں کیا کچھ حقائق نکل رہے ہیں. ابھی تو یہ کیس کہاں جاتا ہے، لیکن ہم امید یہی کرتے ہیں اپنے اداروں سے کہ خدارا جو ایک بیٹی پورے پاکستان کی بیٹی تھی اس کا جو ٹکڑے کیے گئے ہیں اس کو انصاف دیا جائے تاکہ اس کی والدہ جو ہے اور اس کی روح کو تسکین مل جائے. کیونکہ روز قیامت جو ہے وہ سب کے گرے باندھنا پڑے گا. کافی اشارے ہوتے رہے ہیں، کبھی کہتی تھی اس کی ساس میں نے انگلیاں کاٹ دینی ہے، کبھی وہ دوبارہ ملنے جاتی تھی اپنی بھابھی کو، پتہ نہیں ہماری دوبارہ ملاقات ہوگی نہیں. تو اس طرح کے ہزاروں گھر اس ٹائم اجڑ رہے ہیں، تو تھوڑا سا کوئی پیغام دینا چاہیے. میں یہی کہوں گی کہ اپنی جو بیٹیاں ہیں نا ان کو بھیڑ بکریاں نہ سمجھیں اور ان کو یہ میسج مت دیں کہ ہون تیری لاش اتھو آوے. سسرال بھیجتے ہیں وہ آپ کا بکاؤ مال نہیں ہے، ٹھیک ہے. یہ مت کہیں کہ یہ اب آپ کی لاش وہاں سے واپس آئے، بلکہ اپنی بیٹیوں کا ساتھ دیں. سیانے کہتے ہیں واگیاں ترا تی سائیں تو نہیں ترا دیں دے. تو سائیں اگر پیچھے قائم ہو نا تو پھر اس طرح کے معاملات جو ہیں وہ نہیں ہوتے. لیکن اس نے زارا نے بتایا کچھ نہیں، اس کے ساتھ بڑا کچھ ہوتا رہا ہے، لیکن وہ اپنے والد کو دیکھے کہ میری والدہ سر پہ نہیں ہے، تائیں ہیں، چچیاں ہیں، کیا بتاؤں جا کے. خاموشی سے اپنے اوپر سے تیری کہ میرا ہسبینڈ تو میرے ساتھ کھڑا ہے. اب ہسبینڈ جو ہے وہ ابھی تک خاموش ہے، ابھی تک کچھ نہیں بول رہا کیونکہ وہ صدمے میں ہے. فیملی سے کوئی بات ہوئی ہے اس ہسبینڈ کی؟ ابھی تک میرے حال میں کوئی بات نہیں. وہ کیا بات کرے گا کہ میری والدہ اور بہن نے یہ کر دیا. تو اپنی بیٹیوں کا خیال رکھیں اور اللہ تعالیٰ ہر بیٹی کے نصیب اچھے کرے اور اللہ تعالیٰ ایسے جو حسد اپنے دل میں پال کے بیٹھے ہوئے ہیں ان کو ہدایت دے اور اللہ تعالیٰ ان کے شر سے بچائے. بہت شکریہ، ابھی آپ نے قیمتی ٹائم دیا. ناظرین یہ تھی اسٹرانگ عظمیٰ سارے حقائق کیا تھے. انہوں نے بتایا کہ شوہر اس میں ملوث ہے یا نہیں یہ تو تفتیش کرنے کے بعد ہی پتہ چلے گا، لیکن ابھی تک اس کا جو شوہر ہے وہ ابھی تک گرفتار نہیں کیے گیا. اس کو ابھی تک یہی بتایا جا رہا ہے کہ وہ اس میں ملوث نہیں ہے. آپ ان کے جنی کے لیے کیا کمنٹ کرتے ہیں کمنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان داؤد خان کو دے اجازت. دیکھتے ہیں ڈیجیٹل پلس.